नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के रूबरू प्रोग्राम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, इस वक्त जो दौर चल रहा है बिलखुसूस भारत में, वो ज़मीनी सतह पर काम करने का दौर है। वजह उसकी ये है कि जिस तरह से इस वक्त बेदीनी और मुख्तलिफ़ किस्म के फितने हमारे घरों में दाखिल हो चुके हैं, उसके लिए जब तक इस तरह के कामों में ज़मीनी सतह पर करेंगे नहीं, वो जो है बहुत ही मुश्किल हो जाएगा और इसकी पूछ भी होगी क़यामत के दिन। यही वजह है कि इस वक्त उलमा इकराम बहुत संजीदगी से इस जानिब तवज्जो कर रहे हैं और आने वाली नस्लों तक किस तरह दीन फैलाया जाए और जो ऑलरेडी हैं उनको किस तरह से दीन से बुनियादी तौर पर जोड़ा जाए। मुख्तलिफ जो है अलग अलग शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वालों को इसको लेकर की फ़िक्र हो रही है। इसमें से जो है सदाए मेंबर महराब या मेंबर महराब फाउंडेशन जो गुज़श्ता कई सालों से काम कर रहा है हैदराबाद से, अब वो पूरे मुल्क में फैल चुका है। मुख्तलिफ़ मैदानों में काम हो चुका है, मुख्तलिफ़ मैदानों में काम करना बाकी है, जो बाकी हैं उसको लेकर के चल रहे हैं। इस वक्त जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद है वो जनाब नज़ीर अहमद रशादी साहब की है, जो इसी फाउंडेशन से जुड़े हुए हैं और कर्नाटक में जो मेंबर महराब फाउंडेशन इंडिया कर्नाटक के सदर हैं और बानी हैं मोहतम मदरसा हैं अरबिया तजवीज़ुल कुरान गुलबर्गा के, और कर्नाटक के ज़ोन नंबर 1 के ज़िम्मेदार हैं। उन्होंने मैदानी सतह पर बहुत सारा काम किया है गुज़श्ता कई महीनों से। तो सोचा कि इस तजुर्बे की रोशनी में कुछ तफसीलात आप लोगों के सामने आएंगी तो मेरे लिए और आपके लिए भी फ़ायदा होगा। मौलाना नज़ीर अहमद रशादी साहब, आपका इस्तकबाल है हमारे इसमें। शुक्रिया। तो वैसे तो अब मेंबर महराब फाउंडेशन कोई तारुफ का मोहताज नहीं है, देहातों में तक पहुँच रहे हैं आप लोग। तो किस तरह का काम इस वक्त हो रहा है बेदीनी से और फितनों से दूर करने के लिए देहातों में, आप थोड़ा तफसीलात सुनाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं मौलाना ग़यास साहब रशादी दामद बरकातुहुम के साथ गुज़श्ता तकरीबन 15 सालों से जुड़ा हुआ हूँ। मौलाना की इनकलाबी फ़िक्रें हैं। सफ़ावतुल माल से ज़मीनी सतह पर बहुत सा मौलाना ने काम किया और ज़मीनी सतह पर काम करने के बाद बहुत सी चीज़ों को उन्होंने महसूस किया। महसूस करते हुए मेंबर महराब फाउंडेशन इंडिया को जो है अल्हम्दुलिल्लाह उसकी एक तरतीब दी और एक निज़ाम बनाया। और गुज़श्ता तकरीबन 3-4 महीने पहले मौलाना ने मुख्तलिफ़ 5-6 स्टेट के अहम फ़िक्रमंद उलमा को जमा किया। उसमें से इस खादिम को भी बुलाया गया था और मैं भी जो है मेंबर महराब फाउंडेशन इंडिया हैदराबाद के मरकज़ पर हाजिर हुआ। मौलाना ने अपनी दर्द भरी फ़िक्रें और बातों को हमारे सामने रखा और मुल्क के हालात और चैलेंजेस को भी बताया और बताते हुए कहा कि मैं एक अजीब सी बेचैनी महसूस कर रहा हूँ। और हमारी इस तहरीक की किताब में मौलाना ने वजह क़याम में लिखा है, जब उसको पढ़ेंगे तो यूँ महसूस होता है कि मौलाना ने अपने जिगर को निकाल कर रखा है। मिल्लत की खातिर एक अजीब फ़िक्र, एक कुढ़न को मौलाना ने ज़िक्र किया हमारे दरमियान में और बताया कि ये जो तहरीकात और ये काम हो रहे हैं, इसी के साथ में मैं चाहता हूँ कि कुछ ज़मीनी सतह पर काम हो। उसके लिए 15 नुकात को मैंने मुरतब किया है और हम चाहते हैं कि मुख्तलिफ़ इलाक़े के उलमा को इस काम को दिया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह बंदे को कर्नाटक से 1 जून की जो है ज़िम्मेदारी दी गई और मौलाना के साथ मुस्तकिल कई असफ़ार में मैं रहा। अल्हम्दुलिल्लाह काम को देखने की कोशिश की। तो अल्हम्दुलिल्लाह गुज़श्ता 2 महीने से गुज़श्ता महीना हम लोग गुलबर्गा में काम किए, मुख्तलिफ जो है ताल्लुक़ात में जाना हुआ और लोगों से हमने मुलाकात की, खवास, डॉक्टर, इंजीनियर्स, बेदीन अफराद को। तो माशाल्लाह लोग जौक़ दर जौक़ आ रहे हैं और इन फ़िक्रों को लेने की कोशिश कर रहे हैं और उसका काफ़ी फ़ायदा अल्हम्दुलिल्लाह हम महसूस कर रहे हैं। अभी ये महीना बीदर में था, बीदर में पूरे ताल्लुक़ात का हमने दौरा किया, औरात, बसवा कल्याण, चुड़गुप्पा, होनाबाद और मुख्तलिफ़ इलाक़ों का दौरा करके मौलाना के वहाँ 3 दिन हमने प्रोग्राम रखे बीदर में। और इसी के साथ ये बात भी बताते चलूँ कि मौलाना मुख्तलिफ़ तंजीमों और तहरीकात के इश्तराक के साथ काम करने के कायल हैं और इन 15 नुकात के आखिर में मौलाना ने लिखा है कि तमाम तंजीमों और दूसरी तहरीकात के इश्तराक के साथ काम करना भी वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह कम वक्त में जो चीज़ें हमने महसूस की कि हम लोग बेदीन अफराद से करीब हो रहे हैं तो बहुत जल्द बात को मान रहे हैं और ऐसे महसूस हो रहा है कि नौजवान बेचैन है कि कोई आए और उन्हें जो है
انہیں ان کی رہبری کریں، اور وہ ایک عجیب نفسیات کی جو ہے کیفیت میں مبتلا ہے۔ ہم جب ان کے قریب ہو کر بات کر رہے ہیں تو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ وہ بے چین ہے۔ اور بعض نوجوانوں سے ہم نے ملاقات کی کہ 30 سال ہو گئے شادی نہیں ہوئی، جب ان سے بات کیا تو ان سے پوچھا تو کہنے لگے کہ گھریلو مسائل ہیں، معاشی مسائل ہیں، بہنوں کی شادیاں ہیں، بہت سی چیزیں ہیں۔ جب انہیں سمجھایا تو ماشاءاللہ وہ بات کو ماننے کے لیے تیار ہو گئے، اور کئی نوجوانوں کو ہم نے تعلیم بالغان کی طرف توجہ دلائی، نماز کی طرف لے کر آئے، اور کئی نوجوانوں کو گٹکے سے چھڑانے کی کوشش کی، ماشاءاللہ اچھے نتائج ہے۔ اور اس کے علاوہ مولانا نے مراکز نسواں کا بھی ایک شعبہ ترتیب دیا ہے کہ بے دین خواتین کو دین سے جوڑنا۔ اس کے لیے ہم لوگ 3 مہینے سے میدان میں کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ مراکز نسواں کا آغاز ہوا حیدرآباد میں بھی، مولانا نے ابھی ذکر کیا کہ 2000 خواتین کی ترتیب بنی ہے۔ تو وہاں جب سوال کیا جا رہا ہے کہ آپ مرکز نسواں سے جڑے ہیں، کیا فائدہ ہو رہا، تو ایک خاتون کھڑے ہو کر کہتی ہے کہ میں نماز نہیں پڑھتی تھی، نماز پڑھ رہی ہوں، اور میں شوہر کی خدمت نہیں کرتی تھی، شوہر کی خدمت کر رہی ہوں۔ اور ہمارے علاقے میں بھی جب ماشاءاللہ اس کام کا آغاز کیا گیا، مراکز نسواں قائم ہوئے، تو بہت سی برائیوں سے بچنا الحمدللہ خواتین کے لیے آسان ہوا۔ خاص طور پر یہ جو سنگ کا نظام ہے، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ خواتین کے اندر دینی بیداری لائی جائے، اور ان کو ان کا مقام بتایا جائے، اور ان کے اندر ایک فکر لائی جائے۔ تو یہ چھوٹے بچیوں کے دین مدارس وغیرہ تو بہت جگہ ہیں، مراکز نسواں اگر مختلف جگہ پر قائم ہو جائیں، معلمات تیار ہوں، اور اہل خیر حضرات سامنے آ جائیں، تو الحمدللہ ایک بہت بڑا اس سے فائدہ جو ہے ضرور امت کو ہوگا۔ اور مولانا کے ساتھ ہم مختلف علاقوں میں جا رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، تو ماشاءاللہ کافی فائدہ محسوس ہو رہا۔ علماء بھی اس کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں، خواص بھی ہو رہے ہیں، اور نوجوان بھی اپنے اندر تبدیلی محسوس کر رہے ہیں۔ تو میں ناظرین سے یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ مولانا کو اللہ نے جو ہے ایک عجیب صلاحیت عطا کی ہے۔ مولانا تقریباً 100 سے زائد مختلف عناوین پر کتابیں لکھی، چھوٹے چھوٹے کتابچے، میاں بیوی آپس میں کیسے رہیں، مصیبت میں کیا کریں، صبر کیوں کریں، زکوٰۃ کیسے ادا کریں، عجیب عجیب عنوانات ہیں۔ اور جب کتابی دنیا کے ساتھ ساتھ مولانا صفا بیت المال سے جڑ کر رفاہی فلاحی الحمدللہ مختلف علاقوں میں پہنچ کر کام کیا، پھر یہ جو ممبر محراب فاؤنڈیشن کی تحریک ہے، زمینی سطح پر اتر کر کام کرنے کے مولانا قائل ہے۔ ایک تو ہوتا ہے کہ کوئی بات بولی جائے، اور اس کو بولنے کے ساتھ لکھا جائے، اور لکھنے کے ساتھ میدان میں اتر کر کام کیا جائے۔ تو مولانا پورے الحمدللہ پوری ٹیم کو تیار کر رہے ہیں، ایک درد کے ساتھ، ایک فکر کے ساتھ۔ تو ہماری گزارش ہے ناظرین سے کہ آپ مولانا کی فکروں کو سمجھیں۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مولانا کو بڑی صلاحیت عطا کی ہے، اور عام فہم درس قرآن کے عنوان سے مولانا نے روزانہ 2-4 آیتوں کو یوٹیوب چینل یوٹیوب کے ذریعے سے، اور جو ہے مختلف جو ہے گروپ بنا کر ماشاءاللہ روزانہ وہ تفسیر کو ڈالتے ہیں۔ تو اس کے ذریعے سے کافی لوگوں کو فائدہ ہو رہا، اور 6 جلدوں میں الحمدللہ اس کو مرتب کیا گیا۔ اس کو 3000 سے زائد دیہاتوں تک پہنچانے کا مولانا نے پروگرام بنایا۔ الحمدللہ اب تک تقریباً 1500 جو ہے مساجد تک پہنچانے کا کام ہوا ہے، جو چھوٹے چھوٹے دروس کے انداز میں ہیں، 1-2 آیتیں لفظی اور بامہارہ ترجمہ اور مختصر سی تشریح، اور ملک کے موجودہ حالات میں جہاں ملت کو رہبری مل سکتی ہو، وہاں جو ہے سیریل نمبر سے اس کی نشاندہی بھی کی گئی ہے۔ تو اللہ نے بڑی صلاحیت مولانا کو عطا کی ہے، وہ اپنا پورا وقت اور اپنی ٹیم کو تیار کر رہے ہیں، ایک مضبوط نظام بنانا چاہتے ہیں۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ملک میں جو موجودہ چیلنجز ہیں اس کو قبول کیا جائے، اور اس کو قبول کر کے ایک لائے عمل بنایا جائے، جس کے ذریعے سے ایک تبدیلی آ جائے، اور ملک میں امن و امان قائم ہو، نفرت کی فضا ختم ہو، اور محبت کا ماحول قائم ہو، اور ایک مدنی معاشرہ قائم کیا جائے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالی ہماری ان کوششوں کو قبول کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار، سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار، سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار، سیدھی
یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو.